वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। ब्रेक के बाद वापस आ चुके हैं और अब बात करेंगे कुछ पोलियो के हवाले से। तो पोलियो के हवाले से हम बात करें कि ऐसा मुज़ी मर्ज है जो बेशुमार कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान की जान नहीं छोड़ा। पोलियो वायरस मुतासरा शख्स के दिमाग और रीढ़ की हड्डी पर असरअंदाज होकर उसे मफलूज बना देता है। इससे छुटकारा कैसे मुमकिन है? पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाने का ख्वाब कैसे पूरा होगा? हम सबकी क्या जिम्मेदारियां हैं? और इस मर्ज की वजह बनने वाला जो वायरस है उसका खात्मा कैसे मुमकिन है? आखिर दुनिया के दीगर ममालिक इस खतरनाक वायरस से छुटकारा किस तरह उन्होंने हासिल किया और पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाने में हम सबका इनफरादी किरदार क्या होना चाहिए? आज हम इसी पे बात करेंगे। पोलियो का आलमी दिन मनाया जा रहा है। प्रोफेसर तारिक भुट्टा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करें। मेंबर WHO एडवाइजरी ग्रुप ऑन इम्यूनाइजेशन है, इनसे हम बात भी करते हैं इस कि पोलियो रिलेटेड जो भी इश्यूज़ हैं इनको किस तरह से केटर किया जा सकता है। प्रोफेसर बहुत शुक्रिया एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग, थैंक यू वेरी मच। प्रोफेसर साहब सबसे पहले तो ये पोलियो को हम डिस्कस करें। बड़े अरसे से हम कोशिशें कर रहे हैं कि पोलियो ख़त्म हो। ऑब्वियसली इसके कॉजेज़, इसकी जो इम्पैक्ट है उस पर तो हम बात करते रहते हैं। पाकिस्तान पोलियो को ख़त्म करने के लिए इस वक्त कहाँ पे खड़ा है? शुक्रिया। सबसे पहले तो ये है कि पोलियो के 3 वायरसेस होते हैं जिनको 1, 2, 3 कहते हैं। पोलियो वायरस 1, 2, 3। दुनिया से 2 वायरसेस ख़त्म हो चुके हैं। सही। उसमें पाकिस्तान भी शामिल है। ठीक है। टाइप 2 और टाइप 3 टोटली एरेडिकेट हो चुका है। इस वक्त पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में सिर्फ टाइप 1 बाकी है और उसको ख़त्म करने की कोशिशें बहुत अरसे से जारी हैं। पिछले साल भी हमने सिर्फ 1 केस हुआ था सारे पाकिस्तान में। बदकिस्मती से इस साल 21 केस हो चुके हैं अभी तक और ज़्यादातर केसेस KP में हुए और KP में भी नॉर्थ वज़ीरिस्तान में और कुछ केस बनू में हुए। लेकिन अगर दुनिया में एक भी केस बाकी रह जाए तो सारी फिर भी खतरे में, सेफ नहीं है। क्योंकि अब जो नॉर्थ वज़ीरिस्तान में जो केसेस हैं वहाँ से पोलियो वायरस जो है वो ट्रेवल करके तो बड़े शहरों में आ गया। कराची में है, लाहौर में, सीवरेज में निकला है। तो जब तक हम आखिरी केस तक नहीं पहुंचते या आखिरी बच्चे तक नहीं पहुंचे जैसे हम वैक्सीन लगा सकें उस वक्त तक ये बहुत मुश्किल। सही। अच्छा जी। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो समझते हैं कि जो पोलियो वायरस की जो वैक्सीन है ये हराम है। बिल्कुल, ये वाले मामले। अब ये सारे मुस्लिम ममालिक में पोलियो ख़त्म हो चुका है। बांग्लादेश में, सऊदी अरेबिया में, ईरान में, वहाँ इस किस्म का कोई इशू पैदा नहीं हुआ था। ये इशू हमारे कुछ उलमा हजरात ने पैदा किया कि जी ये तो बंदरों से बनता है और बंदरों के हराम है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लेकिन ये बात उन्होंने नहीं सोची कि अगर हम 2 कतरे देने से किसी बच्चे की जान बचा सकते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर है बजाय इसके कि कहें कि जी 2 कतरे जो दे रहे हैं ये हराम है। सबसे पहले तो ये है कि हमें इस बात को समझना चाहिए और लोगों को समझाना चाहिए कि पोलियो के कतरे या इंजेक्शन, इसका एक इंजेक्शन भी होता है वैक्सीन का, जो कि एक्चुअली ड्रॉप से ज़्यादा इफेक्टिव है। और वो पैदा होते ही बच्चे को लगता है, राइट? नहीं लगता है तो वही 6 हफ्ते के बाद है। 6 हफ्ते, 10 हफ्ते, 14 हफ्ते, ठीक है। लेकिन फिर उसके बाद एक बूस्टर भी लग सकता है। तो आजकल हम दोनों लगा रहे हैं। अच्छा, पोलियो के कतरे भी देते हैं और इंजेक्शन भी देते हैं। अच्छा प्रोफेसर, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। आपने कहा कि पोलियो के कतरे भी हैं, पोलियो की वैक्सीन भी है, लेकिन आपको क्या ये भी पॉसिबिलिटी है कि जिन बच्चों को बचपन में ही पोलियो के कतरे पिला दिए जाते हैं या इंजेक्शन लगवा दिया जाता है उसके बावजूद पोलियो के चांसेस हों उनके अंदर? नहीं, उसके बाद चांसेस तो ऑलमोस्ट ज़ीरो होते हैं। ठीक है। इसलिए शुरू में अगर आप लगवा दें तो फिर चांसेस नहीं होते। ठीक है। इस वजह से अब हमारा इशू ये है कि हम आखिरी बच्चे तक नहीं पहुंचते। कुछ तो ये है कि माँ बाप इसके ख़िलाफ़ हैं, वो अपने बच्चों को छुपा लेते हैं। ख़ासतौर पर ज़्यादा छोटे बच्चे जो हैं साल से कम के, उनको घर में छुपा लेते हैं, कहते हैं यहाँ कोई बच्चा नहीं।
پھر کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ بچہ نانی کے گھر گیا ہوا ہے، دادی کے گھر گیا ہوا ہے. تو اس قسم کی ریلکٹنس جو ہے اس کو ختم اس کو بھی پروفیسر ختم صاحب، اس کے ساتھ ساتھ جن علاقوں کی ہم بات کریں، اوبیسلی وزیرستان کی آپ نے بات کی، وہاں پر سب سے پہلے لوگوں کی شاید رسائی تو آپ لوگ اس طرح سے بنا سکتے ہیں ممکن، لیکن لوگوں کو اویئرنیس دینا سب سے بڑا ایک چیلنج ہے مجھے لگتا ہے. شہروں کے اندر بھی جیسے آپ نے خود کہا بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نہیں پلانا چاہتے اپنے بچوں کو. ان دور دراز علاقوں میں لوگوں کو اویئر کرنا کتنا ضروری ہے، تبھی تو وہ اپنے بچوں کو قطرے پلائیں گے. اویئرنیس بہت ضروری ہے، اس کے لیے بھی کوشش ہوتی رہتی ہے، لیکن پھر بھی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ مغرب کی کانسپریسی ہے، مسلمانوں کے خلاف ہے. بڑی بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم ہر ایسی غلط بات کو فوراً مان لیتے ہیں، اچھی بات کو ہم ماننے میں تھوڑا جھجک محسوس کرتے ہیں. تو اس وقت بھی یہ کہنا کہ جی ان میں اویئرنیس نہیں ہے، میرا خیال ہے پوری طرح صحیح نہیں ہے. وہاں بھی اویئرنیس ہے لیکن لوگ ویسے ہی ماننے کو تیار ہیں. اچھا پروفیسر صاحب، اب ذرا یہ بھی بتائیے گا، اوبیسلی بہت سارے لوگ جانتے بھی ہیں، لیکن سٹل اگر آپ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے نہیں پلاتے تو کیا ہو سکتا ہے؟ پھر تو جی کسی وقت بھی پولیو کا اٹیک ہو سکتا ہے. پولیو کا اٹیک ہوگا تو اس سے جس ایریا پہ اٹیک ہوتا ہے اسپائنل کارڈ میں، اس ایریا کا جو پٹھے ہیں وہ پیرالائز ہو جاتے ہیں. مثلاً اگر ٹانگ کے حصے پہ ہوا تو ٹانگیں پیرالائز ہو جاتی ہیں، بازو پہ ہو تو بازو پیرالائز ہوتے ہیں. کئی دفعہ سانس لینے کے پٹھے جو ہوتے ہیں وہ اگر پیرالائز ہو جائیں تو ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے. تو ڈیتھس کم ہوتی ہیں لیکن پیرالائسس بڑا ہوتا ہے. بچہ جو ہے ہمیشہ عمر بھر کا ایک مسئلہ ہے نا پھر وہ لانگ ٹرم مسئلہ ہو جاتا ہے بچوں کے لیے. اچھا پروفیسر صاحب، یہ بھی اکثر لوگ کہتے ہیں جی ہر بار ٹیمز آتی ہیں، ہم نے ایک دفعہ پلا دیے ہیں 5 سال تک، تو حالانکہ ریگولر پلانے ہیں، لیکن لوگوں کا کانسیپٹ ہے کہ ایک بار پلا دیے تو بس ہمارا بچہ سیف ہو گیا. یہ بتانا کتنا ضروری ہے کہ جتنی بار پولیو ٹیمز آئیں 5 سال تک آپ نے بالکل بہت ضروری ہے جی، کیونکہ جب تک آپ سارے بچوں کو نہیں پلائیں گے اس وقت تک اس وائرس کا کہیں نہ کہیں چھپا رہے گا اور وہ موقع پا کے اٹیک کر دے گا. اس لیے یہ بتانا ہر دفعہ ضروری ہے کہ جی ہر کیمپین میں آپ کو واپس آ کے تو. اچھا پروفیسر، اوبیسلی اب ہم کس طرح سے مزید، چونکہ پولیو ٹیمز کا گھر گھر جانا اوبیسلی یہ بھی ایک چیلنج ہے، بہت سارے علاقوں میں رسائی نہیں ہوتی، لوگ پلاتے نہیں ہیں، لیکن ویئر ڈو یو سی کہ آئندہ آنے والے دنوں میں، مہینوں میں یا سالوں میں ہم اس میں خاتمہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ؟ مجھے پکی امید ہے جی ہم کامیاب ہو جائیں گے، پرووائڈڈ ہم یہ جو پولیو کے قطرے ہیں اور پولیو کی ٹیمیں ہیں ان کو آپ پوری طرح سپورٹ کریں. اور مثلاً ہمارے ہاں اس ملک میں تو پولیو کے جو قطرے پلانے جاتی ہیں لیڈیز، ان پہ اٹیک ہوتا ہے، ان میں کئی شہید ہو گئیں. اسی طرح کئی جو سپاہی ان کے ساتھ جاتے ہیں پروٹیکشن کے لیے، ان کو اٹیک ہوتا ہے، وہ مر جاتے ہیں. تو جب تک یہ مائنڈ سیٹ صحیح نہیں ہوگا اس تب تک نہیں خاتمہ ہوگا. تھینک یو ویری مچ پروفیسر صاحب، بہت شکریہ کہ آپ کے عالمی دن کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. اپنے بچوں کو 5 سال تک ریگولر پولیو کے قطرے پلائیں. آپ کی ذرا سی لاپرواہی آپ کے بچے کو عمر بھر کے لیے معذور بنا سکتی ہے، اور یہ میرے خیال سے کوئی ماں باپ نہیں چاہتے. بالکل ریلیکٹڈ نہ ہو، جتنی بار ٹیمز آپ کے دروازے پہ آئیں اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے لازمی پلوائیں. ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد حاضر ہوں.